रूबी यानी याकूत अहमर का शुमार दुनिया के 3 महंगे तरीन पत्थरों में होता है। ये कीमती पत्थर जेवरात को 4 चांद लगा देते हैं। दुनिया में सालाना 23 अरब डॉलर्स के कीमती पत्थरों की खरीद और फरोख्त होती है। पाकिस्तान में दुनिया के 5वें बड़े याकूत अहमर के ज़खायर हैं। पाकिस्तान में 12.5 करोड़ कैरेट याकूत अहमर के ज़खायर का तखमीना है, जिसमें से हम 8 लाख कैरेट हर साल एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ये तखमीना 30 साल पुराने जियोलॉजिकल सर्वे में लगाया गया था, क्योंकि उसके बाद आज तक इनका नया तखमीना लगाने के लिए कोई नया सर्वे ही नहीं किया गया। पाकिस्तान में याकूत अहमर 2 इलाकों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में पाए जाने की तस्दीक हो चुकी है। पाकिस्तान में सोने और कीमती पत्थरों की 90,000 दुकानें हैं, जिनमें 5 लाख अफराद बरसरे रोजगार हैं। पाकिस्तान में ज्वेलरी की इंडस्ट्री 1000 अरब रुपए की है। हमारे यहाँ निकलने वाला 75% कीमती पत्थर मुल्क से स्मगल हो जाता है, जबकि सिर्फ 25% कानूनी ज़राए से एक्सपोर्ट होता है। पाकिस्तान से स्मगल होने वाला पत्थर थाईलैंड, म्यांमार और इंडिया जाकर वहाँ पॉलिश होता है, जिससे ना सिर्फ वहाँ नौकरियाँ पैदा होती हैं, बल्कि पाकिस्तान से 100 गुना महंगा बिकता है। माहिरीन के मुताबिक हम अपने कीमती पत्थरों की सनत को मॉडर्न और स्मगलिंग रोककर 500 अरब रुपए सालाना और 5 लाख मजीद अफराद को रोजगार दे सकते हैं। ये सब कैसे मुमकिन है, आइए जानते हैं। पाकिस्तान में आज भी कीमती पत्थर पहाड़ों में बारूद से धमाके करके निकाले जाते हैं, जो सदियों पुराना फरसूदा निज़ाम है। इस तरीके की वजह से 50% कीमती पत्थर ज़ाया हो जाता है। ज़रा सोचिए, जिस पत्थर के 1 ग्राम की कीमत 1 लाख रुपए से ज़ायद हो, उसे बारूद के धमाके से निकालना और ज़ाया करना किस कदर बड़ा जुल्म है। ये सब कुछ इसलिए मुमकिन है कि हमारी हुकूमतें इस शोबे की तरफ तवज्जो ही नहीं देती, क्योंकि इनसे मुनाफा कमाने में मुशक्कत उठाना पड़ती है। इसीलिए वो शुगर मिल्स और बिजली घर जैसे आसान और मुनाफे बख्श कारोबार करती हैं। ये कीमती पत्थरों की कानें सियासतदान, ब्यूरोक्रेट समेत दीगर अशराफिया के रिश्तेदार रिश्वत देकर औने पौने दामों लीज पर ले लेते हैं और फिर मुकामी अफराद को लीज पर दे देते हैं, जो सरासर गैर कानूनी है। इसलिए कानूनी करने वालों के मुनाफे में कमी वाक़ होती है और वो नई टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट नहीं करते। ये ठेकेदार धमाके करके पहाड़ उड़ाते हैं और फिर गैर इंसानी माहौल में काम करने वाले बेचारे मजदूर कीमती पत्थरों को तलाश करते हैं, जहां उन्हें ना पूरी मजदूरी मिलती है और ना सेहत की सहूलियात। और जिन सरकारी अफसरान ने इन कानों की पैदावार और कवानीन पर अमल दरामद करवाना होता है, वो अपने एसी वाले कमरे छोड़कर दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाकों में क्यों जाएं, जब उन्हें अपना हिस्सा घर बैठे ही मिल रहा होता है। बारूद से धमाका करके चट्टानें तोड़ी जाती हैं, जिसकी वजह से पत्थर का साइज छोटा और क्वालिटी ख़राब हो जाती है। याद रहे, कीमती पत्थरों की कीमत उनकी शफाफियत, रंग और साइज की बुनियाद पर तय की जाती है। आज़ाद कश्मीर के इलाके चिट्टा कत्था में याकूत अहमर के वसी ज़खायर हैं, जिनका तखमीना 4 से 5 करोड़ ग्राम्स लगाया गया है। इसके अलावा सफ़ायर समेत दीगर कीमती पत्थरों के 5 करोड़ ग्राम्स के ज़खायर भी हैं। इस कान से 2016 में अंडे के साइज का याकूत अहमर निकला था, लेकिन ये इलाका इंडियन बॉर्डर से करीब है, इसलिए भी बड़ी कंपनियां यहाँ इन्वेस्ट करने से हिचकिचा रही हैं। इसके अलावा आज़ाद कश्मीर में ही नंगी माली में भी आला क्वालिटी का याकूत अहमर पाया जाता है। पाकिस्तान में पाया जाने वाला याकूत अहमर ब्राउनिश पिंक, पिंकिश रेड और डीप रेड रंगों में पाया जाता है। इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान में हुंजा से इश्कोमान तक एक 100 किलोमीटर तवील पट्टी है, जहां याकूत अहमर कसरत से पाया जाता है। इस इलाके में रूबी निकालने की 5 कानें हैं। गिलगित बल्तिस्तान में ही अस्तौर के इलाके में रूबी के वसी ज़खायर पाए गए हैं। रूबी के ज़खायर बलोचिस्तान में भी हैं, लेकिन आज तक किसी ने सर्वे करवाने की जहमत गवारा ही नहीं की। हालांकि अब जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से ज़्यादा दुरुस्त अंदाज़ा लगाया जा सकता है। पाकिस्तान में इन पत्थरों की तराश खराश के जो सेंटर्स हैं, वो सिर्फ बुनियादी नौइयत का काम करते हैं। इसके साथ साथ
ہمارے ہاں زیادہ سونا 21 اور 22 کیرٹ میں بنایا جاتا ہے، جبکہ مغربی امیر ممالک میں 14 اور 18 کیرٹ کا سونا پسند کیا جاتا ہے اور پھر اس میں قیمتی پتھر لگوائے جاتے ہیں۔ پاکستان میں 14 اور 18 کیرٹ کا سونا تیار کرنے والے کاریگروں کی کمی ہے، اس وجہ سے بھی ملک میں ان پتھروں کا استعمال کم ہے۔ سی پیک یعنی چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے تحت بننے والے 2 اسپیشل اکنامک زونز رشکئی خیبر پختونخوا اور بوستان کوئٹہ میں غیر ملکی کمپنیوں نے قیمتی پتھروں کی پروسیسنگ کی فیکٹریاں لگانے میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے، جس سے امید بن چلی ہے کہ ہمارے ہاں بھی ماڈرن ٹیکنالوجی آئے گی اور روزگار کے نئے مواقع جنم لیں گے۔ پاکستان اگر چائنا کی مارکیٹ میں ہی 10% حصہ لے لے تو ہمارے لیے کافی ہے، کیونکہ چائنا دنیا میں سونا امپورٹ کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے، جو سالانہ $60 ارب کا 150 ٹن سونا امپورٹ کرتا ہے، اور پاکستان کے پاس سونے کے بھی وسیع ذخائر موجود ہیں۔ پاکستان میں ہیرے کے علاوہ تمام قیمتی پتھروں کے ذخائر بڑی مقدار میں ہیں۔ دنیا میں سب سے مشہور روبی میانمار یعنی برما کا ہے، جو ہاتھوں ہاتھ لیا جاتا ہے۔ پاکستان کا روبی معیار میں برما کے روبی کا مقابلہ کرتا ہے۔ اس لیے یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ پاکستان کا روبی کٹنگ اور پالشنگ کے بعد برمیز روبی کے نام سے فروخت کیا جاتا ہے۔ جیم سٹون سائز میں جتنے بڑے ہوں گے اتنے ہی مہنگے بکتے ہیں، کیونکہ انہیں تاج سمیت زیادہ قیمتی زیورات میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ دنیا میں سب سے بڑا روبی 1,09,000 کیرٹ کا ہے، جس کا نام کیہایو روبی ہے، جو میانمار سے نکلا اور سن 2000 میں چرا لیا گیا۔ اس پتھر کی ملکیت پر تھائی لینڈ اور میانمار کے درمیان تنازع تھا۔ شک ہے کہ اس پتھر کو میانمار کی آرمی نے چرا کر اپنی تحویل میں رکھ لیا ہے۔ اس پتھر کی ملکیت $448 ملین سے زائد ہے۔ دنیا میں 80% یاقوت احمر میانمار سے نکلتا ہے۔ دنیا میں رقبے کے لحاظ سے روبی کی سب سے بڑی کان موزمبیق میں ہے، جو 10,000 ایکڑ پر محیط ہے۔ اب ان ممالک نے قیمتی پتھروں کی کانیں سیاحت کے لیے بھی استعمال کرنا شروع کرتی ہیں، جہاں قیمتی پتھروں کے شوقین افراد جا کر نہ صرف کان کو نہیں دیکھتے ہیں بلکہ وہاں سے شاپنگ بھی کرتے ہیں۔ یہاں میں 2 ایسے ممالک کی مثالیں دینا چاہتا ہوں جو ہیرے جواہرات تراش کر اربوں ڈالرز کمانے کے ساتھ ساتھ اپنے لاکھوں شہریوں کو بہترین روزگار بھی دے رہے ہیں۔ ایک تو ہمارا ہمسایہ ملک انڈیا ہے، جو دنیا میں چائنا کے بعد دوسرا سونے کا سب سے بڑا خریدار ملک ہے، اور اسے سالانہ 700 ٹن سونے کی ضرورت ہوتی ہے، جسے وہ بنا اور ہیرے جواہرات لگا کر دنیا بھر میں ایکسپورٹ کرتا ہے۔ انڈیا نے سن 2018-19 میں 31 ارب ڈالرز کے زیورات اور قیمتی پتھر ایکسپورٹ کیے۔ اس صنعت میں 46 لاکھ انڈین شہری برسر روزگار ہیں، اور سن 2027 تک ان کی تعداد 82 لاکھ ہونے کی توقع ہے۔ سن 2012 میں انڈین تاجروں نے پاکستان سے قیمتی پتھر امپورٹ کرنے کی پلاننگ کی تھی۔ ویسے پاکستانی پتھر یہاں سے دبئی اسمگل ہوتے ہیں اور وہاں سے انڈیا پہنچ جاتے ہیں، جہاں سے وہ انڈین یا برما کے پتھروں کے طور پر فروخت ہو جاتے ہیں۔ اگر یہ پتھر پاکستان سے سیدھے انڈیا جائیں اور وہاں سے ایکسپورٹ ہوں تو پاکستانیوں کو 3 گنا زیادہ منافع مل سکتا ہے۔ دوسری مثال تھائی لینڈ کی ہے، جس کی سونے اور قیمتی پتھروں کی ایکسپورٹ 15.5 ارب ڈالر سے زائد ہے، اور اس فیلڈ میں 7 لاکھ سے زائد افراد کام کر رہے ہیں، جبکہ ہماری سب سے بڑی ایکسپورٹس کپڑے کی مصنوعات ہیں، جو 13.5 ارب ڈالرز ہیں، اور ہمارے ٹیکسٹائل ملز والے ہر حکومت کو بلیک میل کر کے نت نئی مراعات لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اگر ہم اپنے قیمتی پتھروں کی صنعت کو ماڈرن بنا لیں اور اسمگلنگ کو روک لیں تو سالانہ 500 ارب روپے کمانا اور 5 لاکھ مزید افراد کو روزگار دینا کوئی مشکل کام نہیں۔